नाज़रीन ग्रामी, भारत की LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग, पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। पाक फौज ने कामयाब जवाबी कार्रवाई से भारत के तोपखाने खामोश करवा दिए। बॉर्डर पर हालात इंतहाई कशीदा हैं। पाकिस्तान और भारत की अफवाज आमने सामने आ चुकी हैं। एक और खबर के मुताबिक पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत को आड़े हाथों लेते हुए आलमी मीडिया को बताया कि भारत बुखलाहट का शिकार हो चुका है। उसे कुछ समझ नहीं आ रही कि अपनी साख को बेहतर बनाने के लिए क्या किया जाए। यही वजह है कि बुखलाहट का शिकार भारत खित्ते में अपनी साख को बेहतर बनाने के लिए पाकिस्तान पर मुख्तलिफ तरह के ट्रम्प कार्ड्स इसलिए इस्तेमाल कर रहा है कि शायद कोई एक तुरप का पत्ता काम कर जाए और नरेंद्र मोदी को भारतीय अवाम के सामने अपनी नाकामियों को छुपाने का मौका मिल जाए। इन्हीं कोशिशों की वजह से भारत ने पूरे खित्ते का अमन दांव पर लगा दिया है। एक और खबर के मुताबिक LOC पर जारी कशीदगी के दौरान पाक फौज ने LOC पार करने वाले 2 भारतीय जासूसों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े जाने वाले भारतीय जासूस कौन हैं? उनके साथ कैसा सलूक किया जा रहा है? उनको किसके हवाले कर दिया गया है? इन जासूसों के मकासद क्या थे? भारत आने वाले दिनों में क्या कुछ कर सकता है? क्या खित्ते के हालात किसी बड़ी जंग की जानिब बढ़ रहे हैं? अगर ऐसा होता है तो इससे पाकिस्तान को क्या फायदा पहुंच सकता है? इन तमाम मौज़ूआत की तफसीलात की गहराई में जाने से कबल आपसे इतना कहूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप हकीकत पर मबनी मालूमात से मुस्तफीद हो सके। प्यारे दोस्तों, इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि खित्ते की मौजूदा सूरत हाल दिन ब दिन कशीदा होती जा रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह भारत के अपने तमाम हमसाया ममालिक से खराब ताल्लुकात है। हालिया दिनों में हमारा हमसाया मुल्क चीन से मिली बड़ी शिकस्त के बाद पाकिस्तान पर हमला करने का सोच रहा है, जिसका वाज़ेह सबूत भारत की फौजी कार्रवाइयों और इंटेलिजेंस एजेंसियों की नकलो हरकत से मिलता है। गुमनाम हीरोज इस हवाले से पाक फौज को पहले ही अलर्ट कर चुके थे, जिसका पाकिस्तान को बराह रास्त बड़ा फायदा पहुंचा है, क्योंकि पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज की मदद से पाक फौज ने कामयाब कार्रवाई करते हुए 2 भारतीय जासूस जिंदा गिरफ्तार कर लिए हैं। ये खबर आने की देर थी कि हमसाया दुश्मन मुल्क भारत कांप उठा है, क्योंकि भारतीय जासूसों का जिंदा पकड़े जाना एक तरफ तो पाक फौज की फतह, बहादुरी और दलेरी के अलावा जहानत की जिंदा मिसाल है, जबकि दूसरी जानिब भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियों की नाकामी की वाज़ेह मिसाल भी है। इसके अलावा जासूस अफराद का गिरफ्तार होना इस बात के मुतरादिफ है जैसे भारत का अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी दे मारना, क्योंकि अब पाकिस्तान को भारत की तमाम खुफिया चालों और मंसूबों की मालूमात मिल जाएंगी, जिसके बाद पाकिस्तान को भारत के महाज पर जंग लड़ना और भारत के तमाम जंगी और दहशतगर्दी के अज़ाइम को आलमी मीडिया के सामने पेश करने और इसको साबित करने में मजीद आसानी हो जाएगी। तफसीलात के मुताबिक LOC पर भारतीय और पाकिस्तान की अफवाज एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। भारतीय अफवाज ने सोचे समझे मंसूबे के तहत जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए लाइन ऑफ कंट्रोल के हाजीपुर सेक्टर के जिलाई हवेली के गांव हिलान बाला पर पहल करते हुए पाकिस्तान पर बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में एक खातून जां बहक और एक खातून समेत 2 अफराद जख्मी हुए। इस दौरान पाक फौज ने न सिर्फ बहादुरी और जवां मर्दी का मुजाहरा करते हुए भारतीय तोपखानों को खामोश करवा दिया, बल्कि भारत के बड़े मंसूबे को बेनकाब करते हुए नाकाम कर दिया। दर हकीकत पाक फौज ने इस दौरान लाइन ऑफ कंट्रोल पार करने वाले 2 भारतीय जासूसों को गिरफ्तार भी कर लिया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने 2 भारतीय जासूसों को गिरफ्तार करके उन्हें गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के हवाले कर दिया है। गिरफ्तार किए जाने वाले जासूसों से बरामद होने वाली भारतीय करेंसी, शनाख्ती कार्ड और दीगर दस्तावेजात को कब्जे में ले लिया गया है, जो इस बात का वाज़ेह सबूत है कि ये जासूस हमसाया दुश्मन मुल्क की जानिब से भेजे गए थे। सबूत के तौर पर गिलगित के सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस राजा मिर्जा हसन ने मुबैना जासूसों को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया के सामने पेश किया, ताकि भारत को हकीकत से मुंह चुराने और जासूसों का ताल्लुक झुटलाने का कोई मौका न दिया जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने बताया कि उनका ताल्लुक मकबूजा कश्मीर से है और उन्हें जासूसी के लिए जबरदस्ती पाकिस्तान भेजा गया था। राजा मिर्जा हसन ने एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि इन दोनों जासूसों को गिलगित बल्तिस्तान में LOC पार करने के फौरी बाद गुमनाम हीरोज और पाक फौज की मुश्तरका कार्रवाई से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद पाक फौज से खातिर तवाज़ो होने के बाद जेरे हिरासत भारतीय जासूसों ने अपना मुंह खोल दिया, जिससे भारत की चाल बेनकाब हो गई। दोनों जासूसों ने अपना तारुफ नूर मोहम्मद वानी और फिरोज अहमद लौन के नामों से कराया।
جو مقبوضہ کشمیر کے ضلع بندی پور کی تحصیل گریز کے گاؤں اچھورا کے رہائشی ہیں۔ دونوں نے بتایا کہ ہمیں بھارتی افسران کی جانب سے ڈرانے دھمکانے اور تشدد کرنے کے بعد اس بات پر مجبور کیا گیا کہ ہم پاکستان میں داخل ہو کر بھارت کے لیے جاسوسی کریں۔ فیروز احمد لون نے سارا کٹھا چٹا کھولتے ہوئے صحافیوں کو بتایا کہ میں اپنی گریجویشن مکمل کرنے کے بعد 2011 سے ایک مزدور کے طور پر روزگار کر رہا تھا، لیکن 2014 میں ایک تیسرے شخص رؤف کے ذریعے گریز کے علاقے میں نور محمد سے ملا تھا، جس کے بعد رؤف نے ہماری ملاقات کچھ بھارتی انٹیلیجنس افسران سے کروائی تھی۔ فیروز احمد نے بتایا کہ بھارتی افسران نے ہمیں اپنے لیے کام کرنے پر رضامند کیا اور بتایا کہ ہم LOC پار کر کے پاکستان جائیں گے۔ ہم ان کے لیے کام کرنے کو تیار نہیں تھے، لیکن انہوں نے ہمیں ڈرایا دھمکایا کہ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو وہ ہمیں اور ہمارے خاندان کو مار دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارتیوں نے کہا تھا کہ اگر ہم پاکستان جائیں گے تو وہ ہمارے خاندانوں کی خوب مالی مدد کریں گے۔ فیروز احمد نے کہا کہ پھر ہم اپنی جان بچانے کی خاطر مجبور ہو کر بھارتی افسران کے لیے کام کرنے کو تیار ہو گئے اور انہوں نے ہمیں اس کے بدلے 1 لاکھ روپے دیے۔ انہوں نے ہمیں کہا کہ یہ 1 لاکھ روپے ہیں، اگر آپ نے ہمارا دیا گیا مشن مکمل کیا تو آپ کو مزید 10 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ بھارتی انٹیلیجنس کے افسران نے ہمیں اپنے گمشدہ مویشی دیکھنے کے بہانے لائن آف کنٹرول پار کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ ہم نے ایسا ہی کیا اور لائن آف کنٹرول پار کر لی۔ فیروز احمد نے بتایا کہ انہیں پاکستانی سیکیورٹی فورسز کا اعتماد حاصل کرنے کے بعد ہمیں خفیہ طور پر ان کی نقل و حرکت کی نگرانی کرنے اور واٹس ایپ کے ذریعے معلومات بتانے کا مشن بھی سونپا گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ ہم اس مشن کو سر انجام دیتے، پاکستان کے گمنام ہیروز اور پاک فوج کی لاجواب ذہانت اور مشترکہ کارروائی کے دوران ہمیں گرفتار کر لیا گیا۔ دوسرے مبینہ بھارتی جاسوس نور محمد وانی نے کہا کہ وہ ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہے اور اس نے حکومت پاکستان اور اقوام متحدہ سے رہائی کی اپیل کی ہے۔ پیارے دوستو، ایک طرف پاک فوج بہادری سے بھارتی افواج کا منہ توڑ جواب دیتی رہی، جبکہ دوسری طرف پاک فوج کے نوجوانوں نے گمنام ہیروز کی مدد سے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے بھارتی جاسوسوں کو بھی گرفتار کیا۔ تفصیلات کے مطابق لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج نے بغیر کسی وجہ کے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت صبح تقریباً 11:30 بجے فائرنگ شروع کی۔ رپورٹس کے مطابق گوئینیال سیکٹر کے ضلع کوٹلی میں بھی بھارتی فورسز نے شدید شیلنگ کی، جہاں ایک شہری زخمی ہوا اور چند گھروں کو نقصان پہنچا۔ اس علاقے کے شہریوں کا کہنا تھا کہ پاکستانی فوج کے سپاہیوں نے بھارتی شیلنگ کا بھرپور جواب دیتے ہوئے بھارتی سپاہیوں کو گھٹنے ٹیکنے اور وہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ بھارتی فوج نے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے لائن آف کنٹرول سے منسلک جن روٹ سیکٹر میں شہری آبادی کو بھی نشانہ بنایا تاکہ کسی طرح بھی بھارتی جاسوس پاکستان میں داخل ہو کر اپنا مشن مکمل کر سکے، لیکن پاک فوج نے بھارت کے تمام منصوبوں کو خاک میں ملا دیا۔ ISPR کا مزید کہنا تھا کہ پاک فوج نے مؤثر اور لاجواب کارروائی کرتے ہوئے ان بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا جہاں سے فائر کھولا گیا تھا۔ پاک فوج نے تب تک جوابی کارروائی جاری رکھی جب تک بھارتی چیک پوسٹوں پر موجود بھارتی سپاہیوں کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور نہیں کیا گیا۔ اس خبر کی سچائی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ بھارت چین اور نیپال سے ملنے والی شکست کے بعد 12 مرتبہ پاکستان کی جاسوسی کرنے کے لیے اپنے ڈرون بھیجتا آیا ہے، لیکن ہر بار ہر بھارتی ڈرون کو پاک فوج کی جانب سے زمین بوس کر دیا گیا۔ یقیناً جب بھارت کی ایک نہ چلی تو بھارت نے جاسوسی کرنے کے لیے انسانی جاسوسوں کو بھیجنے کا فیصلہ کیا ہوگا، لیکن پاک فوج نے بھارت کے اس ناپاک منصوبے کو اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے ناکام بنا دیا ہے۔ ہر طرف سے ناکامی ملنے کے بعد اب بھارت اپنی طرف سے بھیجے گئے جاسوسوں کے تمام ثبوت مٹانے کی خاطر پھر سے کوئی نئی چال چل سکتا ہے۔ اگر بھارت نے ایسا کیا تو یقیناً معاملات زیادہ بگڑ سکتے ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان ایک جنگ چھڑ سکتی ہے، اور یہ جنگ صرف پاک بھارت کے درمیان نہیں بلکہ اس سے کہیں بڑھ سکتی ہے، کیونکہ بھارت پہلے ہی نیپال اور چین سے بھی بارڈر پر سرحدی کشیدگی میں پھنسا ہوا ہے۔ یقیناً ایسی صورتحال میں پاکستان چین اور نیپال کا استعمال کرتے ہوئے بھارت کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے کر ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ حالات میں یقین کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر جنگ چھڑتی ہے تو بھارت کی شکست یقینی دکھائی دے رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت تل ملا اٹھا ہے اور بھارت کی چیخیں نکل رہی ہیں،
لیکن بھارت اپنی آواز دبانے پر مجبور ہو چکا ہے۔